हमारे चैनल फैमिली जोक्स क्रिएटर में आप सबको खुश आमदीद। एक चरसी अपने दोस्त को हर इतवार दावत पर बुलाता और खरगोश का गोश्त पकाकर खिलाता था। एक इतवार दोस्त ने कहा, यार तुम बहुत जायकादार खरगोश पकाते हो, कहाँ से लाते हो इतने खरगोश? चरसी ने कहा, कहीं से भी नहीं, खुद ही आ जाते हैं म्याऊं म्याऊं करते। दरवाजा खोलते ही लड़की, अब क्यों आए हो मेरी जिंदगी में वापस? परसों मेरी शादी है। लड़का, टेंट और केटरिंग का ऑर्डर हमें मिला है, अब क्या काम धंधा भी छोड़ दें? बद से बदनाम बुरा। एक गरीब आदमी रोजाना एक कागज पर, ए मेरे परवरदिगार मुझे 1 लाख रुपए भेज दे, लिखकर एक गुब्बारे के साथ बांध देता और गुब्बारा उड़ता हुआ पुलिस स्टेशन के ऊपर से गुजरता तो पुलिस वाले इस गुब्बारे को पकड़कर पर्ची में लिखी हुई इबारत को पढ़ते और इस गरीब और भोले भाले आदमी की दुआ पर हंसते। एक रोज पुलिस वालों ने गुब्बारे में रखी पर्ची में लिखी दुआ पढ़कर सोचा, क्यों ना इस गरीब आदमी की मदद की जाए। सब पुलिस वालों ने रुपए जमा किए और इस गरीब आदमी के घर जाकर रकम दे आए। दूसरे रोज पुलिस वालों ने फिर गुब्बारा देखा तो हैरान हुए और इसे फौरन पकड़ा और इसमें लिखी इबारत पढ़ी तो इनके होश उड़ गए। इसमें लिखा था, या रब्बुल आलमीन, आपकी भेजी हुई रकम मिल तो गई, लेकिन आपको ये रकम पुलिस वालों के हाथ नहीं भेजनी चाहिए थी। हरामखोर इसमें से आधी रकम खा गए। एक बार एक दोस्त के साथ फैसलाबाद जाना हुआ। वहाँ इनकी बहन का घर था। काफ़ी मोहब्बत करने वाले लोग थे। दोस्त का बहनाई बहुत जल्दी मेरे साथ घुल मिल गया। घर पहुँचे, लस्सी ले आओ। कुछ देर आराम किया, लस्सी ले आओ। शाम के वक्त दोस्त ने कहा, चल तेनू डेरा वखा लिया वहाँ। डेरे पहुँचे, लस्सी ले आओ। वहाँ थोड़ी देर घूमे, गायें भैंसें देखी, वापस पलटे, लस्सी ले आओ। रात का खाना खाया, लस्सी ले आओ। सुबह उठे, नाश्ते में मक्खन, देसी घी में तले पराठे, अंडे, देसी कुक्कड़ वगैरह सब कुछ था। नाश्ता कर चुके, लस्सी ले आओ। बंद कर दो लस्सी यार तुसी सारे। मैंने गुस्से से कहा, चाय ले आओ। खान भाई, गुस्सा ही कर गए हो तुसी, लस्सी ले आओ खान भाई वास्ते। दोस्त के बहनोई ने कहा। तब दोस्त को याद आया कि मैं खान हूँ। पुत्र पत्ती हैगी? इसने अपनी बहन से पूछा। यकीन कीजिए, इन्होंने कहा, हम अपने मंथली राशन में चाय की पत्ती लाते ही नहीं। बहरहाल पत्ती मंगवाई गई और मुझे चाय बनाकर दी गई। चाय का पहला सिप लेते ही मैंने कप वापस मेज पर रखते हुए बुलंद आवाज से कहा, लस्सी ले आओ। नाश्ते की मेज पर कहके बुलंद हुए और सब कोर्स में चिल्लाए, लस्सी ले आओ, लस्सी ले आओ। 4-5 दफा का जिक्र है। एक कीड़ा था, इसने गुड़ का टुकड़ा देखा, वो इसे खाने ही लगा था। अचानक इसको एक कीड़ी नजर आई, इसने गुड़ को दफा मारा और कीड़ी के पीछे चल दिया। मोरल ऑफ द स्टोरी, गुड़ नालो इश्क मिठा। आज लड़के ने आईबी में मैसेज भेजा, मेरी जान। मैंने कहा, अल्लाह छेती कड्डे, तब से नजर नहीं आ रहा, मैनू लगदा होते गया। डॉक्टर अक्सर मरीज से सवाल करते हैं कि मोहतरम, जहाँ पेट पर मैंने उंगली रखी वहाँ दर्द है? तो जवाब आता है, जी मैंने परसों चावल खाए तो इसके 5 मिनट बाद डकार आया, फिर अबकाई आई। अब मैंने समझा वैसे ही है, लेकिन फिर महसूस हुआ कि पेट पर बोझ सा है। फिर मैंने अम्मी को कहा तो इन्होंने फक्की दी। इससे कुछ देर बहुत सुकून महसूस हुआ। अगले दिन फिर थोड़ा थोड़ा दर्द महसूस हुआ तो अपने इलाके के डॉक्टर साहब यासीन के पास गया। आप जानते होंगे इन्हें, वो जिन्होंने अब दाढ़ी रखी हुई है, नमाजी परहेजगार बंदे हैं जी। इन्होंने ये 2 गोलियां दी और जल्दी से हाथ जेब की तरफ बढ़ा जाता है और 2 गोलियां नजर आती हैं। डॉक्टर साहब, इनको खाने से आराम नहीं आया, बल्कि दर्द जो यहाँ से यहाँ जाता था अब दबाने से और भी बढ़ जाता है। डॉक्टर साहब पूछते हैं, जनाब, जहाँ मेरी उंगली है वहाँ आपको दर्द है कि नहीं? बराए मेहरबानी मुझे सिर्फ हाँ या ना में जवाब आता है। तो जवाब आता है नहीं।
میں نے ایک لڑکی سے کہا کہ میں نے تمہیں کل خواب میں دیکھا ہے۔ آگے سے مجھے کہنے لگی مجھے تم پر یقین نہیں ہے، اسکرین شاٹ بھیجو۔ میں نے گوگل سے پوچھا عورت کیا چاہتی ہے؟ 7 دن ہو گئے ہیں گوگل خاموشی نہیں ہو رہا۔ بچے کے ہاتھ سے پینسل گر گئی۔ بچے کے ایک ہاتھ پہ سینے پر رکھ کر دوسرے ہاتھ سے پینسل اٹھائی۔ بچے کی ماں دیکھ کر پریشان ہو گئی کہ پتہ نہیں بچے کو سینے میں کوئی تکلیف ہے۔ ماں سے رہا نہ گیا، بچے سے کہنے لگی سینے پر ہاتھ کیوں رکھا؟ بچے نے معصومیت سے جواب دیا وہ نا کل ہماری ٹیچر نے سینے پر ہاتھ رکھے بغیر پینسل اٹھائی تو ان کے دونوں گردے باہر نکل آئے۔ ایک ماڈرن فقیر نے مالک کو چوتھے فلور سے نیچے بلایا اور کہا اللہ کے نام پر خیرات دیجیے۔ مالک نے کہا آئیے میرے ساتھ۔ چوتھے فلور پر پہنچ کر دروازہ کھولتے ہی کہا بابا معاف کیجیے۔ لڑکا دبئی سے آیا تو دادا کے لیے طاقت کی گولیاں گفٹ لے کر آیا اور کہا اگر مزہ آیا تو صبح میرے تکیے کے نیچے 500 روپے رکھ دینا۔ صبح سویرے دیکھا تو 500 کی جگہ 1500 پڑے تھے۔ لڑکا بولا دادا جی میں نے تو صرف 500 کہا تھا لیکن یہ تو 1500 ہے۔ دادا بولے 1000 تیری دادی نے دیا ہے۔ بیوی ہفتے کو شاپنگ پر چلیں گے، اتوار کو امی کے گھر چلیں گے، پیر کو پارلر جائیں گے، منگل ہوٹل ڈنر کرنے جائیں گے، بدھ کو فلم دیکھنے جائیں گے، جمعرات کو سیر کو جائیں گے۔ شوہر ٹھیک ہے، اور جمعے کو مسجد جائیں گے۔ بیوی کیوں؟ شوہر بھیک مانگنے۔ ایک آدمی کپڑے دھو رہا تھا، اچانک پڑوسن آ گئی اور پوچھنے لگی بھائی صاحب کیا کر رہے ہیں؟ آدمی نے کہا بیوی کے کپڑے دھو رہا ہوں۔ پڑوسن بولی میرے بھی دھو، کتنے پیسے لوگے؟ آدمی بولا پیسوں کی کوئی بات نہیں، جو بیوی دیتی ہے وہی تم بھی دے دینا۔ استاد نے پپو سے پوچھا شادی سے پہلے دلہے کو گھوڑے پر کیوں بٹھایا جاتا ہے؟ پپو تھوڑی دیر سوچنے کے بعد بولا دلہے کو لاسٹ وارننگ دی جاتی ہے کہ وقت ہے بھاگنا ہے تو بھاگ جاؤ۔ استاد سردار جی سے یہ بچہ تمہارا کیا لگتا ہے؟ سردار جناب یہ میرا دور کا سگا بھائی ہے۔ استاد حیرانگی سے کیا مطلب ہے اس کا؟ سردار جناب اس کے اور میرے درمیان 8 بہن بھائیوں کا فرق ہے۔ ایک دن بابا جی نے مجھ سے پوچھا پتر اے ہیپلوٹائز کی ہوندا ہے؟ میں نے بتایا کہ بابا جی یہ ایسا ہی ہے جیسے کسی انسان کو اپنے قابو میں کر لینا اور اپنی مرضی کے کام کروانا۔ بابا جی بڑے حیران ہو کر کہنے لگے پتر اینو تے ویاہ نہیں کہندے۔ ایک آدمی ایک بزرگ کے پاس گیا اور بولا بابا جی میں جب بھی کوئی کام کرنے لگتا ہوں میری بیوی آگے آ جاتی ہے، مہربانی کر کے کوئی حل بتائیے۔ بابا جی پتر تو ایک باری ٹرک چلا کے ویکھ۔ بچہ ابو مجھے موٹر سائیکل لے کر دیں۔ بیٹا اللہ نے 2 ٹانگیں کس لیے دی ہیں؟ بچہ ایک کک مارنے کے لیے اور ایک گیئر کے لیے۔ پٹھان نے کسی سے پوچھا اگر کوئی آپ کی شان میں گستاخی کرے تو آپ اسے معاف کر دیں گے؟ پٹھان معاف کرنے والی ذات تو اللہ ہے، ہم بس اسے وہاں تک پہنچا دیں گے۔